वेलकम बैक जी। अभी बड़ा अहम पहलू है ताहिरा, हमारे यहाँ जॉइंट फैमिली भी मुझे लगता है एक बड़ा मसला है। कज़न्स इकट्ठे रह रहे हैं, रातों को इकट्ठे बैठ रहे हैं, घर में पेरेंट्स को तो लग रहा है अच्छा बच्चे हैं। ये जॉइंट फैमिली हरासमेंट और इस तरह के केसेस में क्या बहुत ज़्यादा एक मुझे लगता है कि वजह हो सकती है कि आपके बच्चे मेंटली तौर पर इस तरह से तैयार हो रहे होते हैं? अना, एक तो जॉइंट फैमिली सिस्टम जो है ना वो बड़ी एक खूबसूरत चीज़ हुआ करता था ना। आपको पता है हम अपने चाचा मामा ताया के साथ इकट्ठे भी रहते थे और फिर जो है उनके घरों में भी जाना शुरू जाते थे। बट अगर आप सुनने वाले भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि बहुत सारी जगहों के ऊपर, नॉट एवरीबडी लेकिन बहुत सारी जगहों के ऊपर जो है वो फर्स्ट जो आपको सेक्सुअल अब्यूज़ होता है वो आपके इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स लाइक आपके चाचा मामा ताया कज़न्स में से कोई एक जो है वो हो सकता है, जो फर्स्ट आपका एक्सपोजर हो सकता है, या रेप जो है आप उसको लेके। और इसमें हम लड़के और लड़की की बात नहीं करें, इसमें हम दोनों की बात करें, क्योंकि जो क्लिनिक पे रिपोर्ट होता है वो यही है कि पहला वो जो टच हुआ था ना वो घर पे हुआ था, किसी ने किया था। अच्छा, और उस पर इमीडिएट फैमिली मेम्बर्स ही ज़्यादा होते हैं। सो जॉइंट फैमिली सिस्टम इज़ वेरी ब्यूटीफुल थिंग, चाचा मामा ताया इज़ वेरी ब्यूटीफुल थिंग, बट अनफॉर्चुनेटली क्योंकि मॉनिटरिंग नहीं है, क्योंकि हम ये समझते हैं कि बच्चे हमारे तो एजुकेट तो नहीं किया, लेकिन हम समझते हैं कि उनको अपनी अपनी बाउंड्रीज खुद ही पता है, हमने एजुकेट नहीं किया। और कभी हम ये सोचते भी नहीं है, हमारे दिमाग में भी नहीं आता कि यार शायद कहीं कुछ जो है वो हो रहा होगा और हमें उसके ऊपर जो है वो चेक रखने की ज़रूरत है। सो येस, मैं ये समझती हूँ कि ये जॉइंट फैमिली सिस्टम इज़ नॉट इस्लामिक सिस्टम। सबसे पहली बात है, मैं इसको बड़ा क्लैरिटी से बात करूँगी, ये एक जॉइंट फैमिली सिस्टम जो है ये एक हिंदुआना निज़ाम है और इसमें जो है येस आपको अपने माँ बाप के साथ इन एनी केस रहना चाहिए। वो किस तरह से आप रहते हैं, किस तरह से मैनेज करते हैं, वो आपकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मगर माँ बाप के साथ रहने का मतलब जॉइंट फैमिली सिस्टम नहीं है। जॉइंट फैमिली सिस्टम में आपके बहुत सारे भाई और बहनें जब अब शादियों के बाद भी इकट्ठे रह रहे हैं, दैट्स व्हाट वी आर टॉकिंग अबाउट, ठीक है। तो उसमें मैं ये समझती हूँ कि अगर तो आप लोग अलग अलग रह रहे हैं और जिसमें अगर बच्चे जो हैं अगर कभी इकट्ठे भी होते हैं और आपकी मॉनिटरिंग अच्छी हो रही है और आपका फैमिली सिस्टम बड़ा स्ट्रॉन्ग है, हर चाचा मामा ताया खाला पुफी जिम्मेदारी लेती है कि हमने बच्चे के ऊपर नज़र रखनी है। वजह बड़ी इंपॉर्टेंट एक चीज़ अभी मैं बताऊँगी आपको कि हम इसको अनसेफ क्यों कह रहे हैं। अगर तो ये सब लोग जो है जिम्मेदारी लेते हैं कि हम मॉनिटरिंग करेंगे तो गुड, बड़ी अच्छी बात है, फिर बच्चा तो ज़्यादा अच्छी है कि सर्वेलेंस में रहेगा और चीज़ें, लेकिन ऐसा होता नहीं है। अगर तो लेट्स से आप जितना आपका जॉइंट फैमिली सिस्टम होता है और इवन अगर आप बच्चों से कभी जो है देखें तो बच्चों का जो फर्स्ट एक्सपोजर टुवर्ड्स एनीथिंग ऑफ इस तरह की एक्टिविटी का होता है, एक तो घर के ऊपर होता है बाय वॉचिंग देयर एल्डर्स होता है, अपने एल्डर्स को, उसमें कोई भी एल्डर हो सकता है जिसको उन्होंने कुछ ना कुछ करते हुए देखा हुआ है। लोग इससे इनकार करें, मुझे गालियाँ निकालें, ना हकीकत बदल सकती है ना चीज़ें। वाई आपने देखा होगा कि बच्चे 8-8, 9-9, 10-10 साल के हो जाते हैं, एक ही कमरे में माँ बाप सोए होते हैं और एक ही कमरे में बच्चे सोए होते हैं। देयर इज़ नो कॉन्सेप्ट इन इस्लाम कि आप बच्चे को अपने कमरे में रखें। आप अगर इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान की बात करते हैं तो फिर आपको इन चीज़ों को देखना चाहिए कि ये, और ये इसमें बहुत बड़ी जो है वो हिकमत है कि आपने बच्चे को साथ नहीं सुलाना। यू वोंट बिलीव कि जो 1.5-2 साल का बच्चा है ना वो भी आपकी मूवमेंट जो होती है उसके साथ उठता है, उसको वो भी फील हो रही है। और इसके ऊपर रिसर्चेस हैं, इसके ऊपर बहुत सारी सोशल मीडिया की मूवमेंट्स आपको नज़र आएंगी जो मूवमेंट इस पर काम कर रही है कि बेसिकली इतना छोटा बच्चा भी फील कर रहा है। अब वो नहीं उसको अंडरस्टैंड तो नहीं कर पा सकता मगर रजिस्टर कर रहा है, थोड़ा सा बड़ा बच्चा होगा तो चीज़ें। सो बेसिकली जॉइंट फैमिली सिस्टम सिर्फ उस वक्त अच्छा बच्चों के लिए कह सकते हैं जब सर्वेलेंस अच्छी है। बट यहाँ पे तो एक कॉन्सेप्ट ये भी है कि खाला का घर, फुप्पो का घर, मामू का घर, चचा का घर, ताया का घर आप बच्चों को रहने भेज दें, हाँ, तो ये तो बड़ा ख़तरनाक हो सकता है। ये बिल्कुल बहुत ख़तरनाक हो सकता है, क्योंकि और वो ये ख़ास तौर पे एडोलेसेंस की एज के ऊपर बहुत ख़तरनाक हो सकता है, बिकॉज उस वक्त की जो एज होती है वो बड़ी क्रिटिकल एज इसलिए होती है कि बच्चे अपने हार्मोन्स के पीक के ऊपर होते हैं। जो रहने जा रहा है वो भी और मे भी अगर वहाँ पे भी इसका कोई एज फेलो, क्योंकि हमारी कज़न्स के साथ तो हमारी बड़ी अच्छी एक दोस्ती जो है वो होती है, तो वहाँ पे ऑलरेडी अगर कोई एक्सपोजर घर पे किसी एल्डर को देखा हुआ है
اور ہارمون بھی آپ کا سرچ کے اوپر ہے, اور اپرچونٹی بھی ہے کہ دیٹ یو آر الون ایٹ ہوم, اور سرویلنس بھی نہیں ہے, تو یس چانسز آر ہائر کہ چیزیں جو ہیں وہ ہو سکتی ہیں. انٹل اور انلیس آپ نے اپنی بیٹی کو اور اپنے بیٹے کو دونوں کو کلیئرٹی سے ایجوکیٹ کیا ہوا ہے کہ دیکھو یہ باؤنڈریز ہیں اور یہ نہیں ہو سکتا. اگر تمہیں وہاں پہ کوئی یہ ایسے کرے, اگر تم نے یہاں تم نے اپنے کزنس کے ساتھ یہ ڈسٹینس رکھنا ہے, تم نے اپنے انکلس کے ساتھ یہ ڈسٹینس رکھنا ہے, لڑکے اور لڑکی دونوں کے لیے, تب آپ اس کو میک شیور کر سکتے ہیں کہ یس سنس دے نو دس, سنس دے انڈرسٹینڈ دس اینڈ یو ہیو ایجوکیٹڈ دیم, تو پھر چیزیں جو ہیں ہو سکتی ہیں. ایک اور امپورٹنٹ چیز, بچے جب جو ہیں وہ عام طور پہ 3 سال سے اوپر کی ایج کے ہونا شروع ہو جائیں, اینڈ وین دے آر پلےئنگ ٹوگیدر, جو کہ سب سے اچھی بات ہے, لیٹ دیم پلے, لیٹ دیم شیئر دا تھنگس. ڈاکٹر اکثر بچے بہت کھیلتے ہیں, گھر بچے بہت زیادہ کھیلتے ہیں, بچے اکثر گیمز کو اکٹھے بیٹھ کے بہت زیادہ جو ہے وہ کھیل رہے ہوتے ہیں. ٹرائی مانیٹرنگ اٹ, صرف مانیٹرنگ آپ کو ضرورت ہے. کمرے کا دروازہ ہمیشہ کھلا رکھوائیے جہاں پہ بچے کھیل رہے ہیں, کبھی اس دروازے کو بند مت کیجیے. چیک کیجیے کہ بچے جو ہے وہ کیا پلے کر رہے ہیں, ٹائم ٹو ٹائم اندر انٹروژن جو ہے وہ کرتے رہیں کہ وہ کیا چل رہا ہے. دین دیکھیں کہ وہ جو گیمز کھیل رہے ہیں اس گیمز میں وہ کیا کھیل رہے ہیں, کس طرح کی چیزیں. اکثر بچے آؤٹ آف کیوروسٹی جو ہے نا وہ بھی چیزوں کو کرنا جو ہے وہ شروع کر دیتے ہیں, اینڈ دین دیٹ آؤٹ آف کیوروسٹی دین کمنگ فرام یور, کہ آپ نے کہیں پہ کسی کو یہ سب کچھ کرتے ہوئے دیکھا ہے. ابھی ریسنٹلی ایک بچہ آیا میرے پاس, تو اس نے مجھے کہا کہ ہی واز جسٹ کہ مطلب 8-9 ایئرس کا شاید وہ بچہ ہے. تو اس کی ماں نے بتایا کہ اس نے نا کہیں پہ جو ہے ایک تو ڈیلیوری ہوتے ہوئے ویڈیوز میں کہیں پہ دیکھی ہے, اور دوسرا جو اس نے طلاق کا لفظ جو ہے نا وہ سنا. تو وہ بچہ جو ہے, لڑکا جو تھا, ہی گاٹ انٹو ریئلی انگزائٹی کہ یہ کیا ہے, یہ تو میرے ساتھ بھی ہو جائے گا, یہ مما بابا کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے, یہ فلانا بھی ہو سکتا ہے. سو یو ریئلی نیڈ ٹو کیپ اے چیک وٹ دے آر واچنگ. اور اس کے لیے آپ دیکھیں فیس بک نے اور میٹا نے بہت اچھے سے ٹریننگ پروگرامس لانچ کیے ہوئے ہیں کہ آپ ان کے مٹیریل کو کیسے کنٹرول کر سکتے ہیں. اگر اب آپ خود ہی لٹریٹ نہیں ہونا چاہتے, اگر آپ خود ہی نہیں سیکھنا چاہتے کہ ہم اپنے بچوں کو کیسے سکھائیں, تو یہ آپ کی غلطی ہے. بس اس پہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ چیک اینڈ بیلنس بہت ضروری ہے. آپ جدت کے نام پر, ماڈرنزم کے نام پر, سوشل میڈیا کا استعمال بچوں کے لیے بہت ضروری ہے. اس کے نام پر اگر آپ خود چیزوں کو اگنور کرتے جائیں گے تو پھر اس کے نتائج برے ہی آئیں گے. دیکھیں نا, بچہ تو نہیں اپنے لیے جج کر سکتا نا کہ میرے لیے کیا صحیح اور کیا غلط ہے. بچے کو تو نہیں پتا یہ بات, بچے کو تو یہ بھی بات پتا نہیں ہے کہ میں نے کسی بھی انکل کی گود میں جا کے بیٹھنا اور اس بات کا مطلب کیا ہوگا اگر وہ مجھے بیڈ ٹچ کر سکتا ہے. لیکن یہ ماں باپ نے بتانا ہے, ماں باپ نے بتانا ہے. ہم جب اپنے پچھلی جنریشنز کی بات کرتے ہیں تو اس وقت کی جو جنریشنز ہیں نا ان کے سوشل آؤٹلیٹس بہت زیادہ تھے. دے پیپل ور یوز ٹو کہ وہ بیٹھیں, گپے ماریں, بڑی لمبی لمبی سٹنگس, جیسے چوپال بیٹھتی تھی, لوگ اکٹھے بیٹھتے تھے, کام بہت زیادہ اور طرح سے ہوتے تھے, تو چیزیں مینیج ہوتی تھی, فزیکل انرجی ٹرانسمیوٹ ہوتی تھی, ٹھیک ہے, اور رسپیکٹ بہت زیادہ تھی, رشتوں کی رسپیکٹ بہت زیادہ تھی. اب ہماری وہ فزیکل انرجی ٹرانسمیوٹ نہیں ہوتی, ہماری وہ سیکشول فرسٹریشن جو بچہ جو ایڈولسنس کی ہے جس کی فزیکل چینجز آ رہے ہیں اور وی ہیو ناٹ ایجوکیٹڈ ہیم ہاؤ ٹو ہینڈل دیٹ, تو آپ دیکھیں اس کو پتہ نہیں ہے کہ وہ کیسے ہینڈل کرے گا. تو وہ اپنے یہ کیس میں ایک رپورٹ کر رہی ہوں جو کہ کیس آیا کہ ایڈولسنس کی ایج میں وہ اس کی تو فزیکل چینجز چل رہی ہیں. اب اماں ابا ایجوکیٹڈ ہونے کے باوجود دے آر ناٹ ڈیئرنگ ٹو ایجوکیٹ دیٹ کڈ, اس لڑکے کو ایجوکیٹ نہیں کر رہے کہ بیٹا یہ نارمل ہے یا تم نے اس کو ہینڈل کیسے کرنا ہے. اب اپنے سے چھوٹے بہن بھائیوں کے سامنے بھی وہ چیزیں کر رہا ہے, ہی از ایکسپوزنگ ہمسیلف. یہ اب آپ کے لیے الارمنگ سچویشن ہے. اینڈ دین یو ہیو ناٹ, آپ نے ایجوکیٹ کرنا ہے بچے کی فزیکل چینجز کے بارے میں, گڈ ٹچ اور بیڈ ٹچ کے بارے میں, بچے کی پیوبرٹی کے جو چینجز کے ساتھ اس کی باڈی میں جو انوانٹیڈ جو اس کو کلینینس ریکوائرڈ, ایکچولی مینجمنٹ اینڈ کلینینس. لڑکے اور لڑکی کو جو ہے وہ اپنی باڈی کو مینیج کرنے کے لیے, اس کو کلین کرنے کے لیے چیزیں ریکوائرمنٹ ہے, یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. اگر آپ نہیں کرتے تو دین یو کین ناٹ سے کہ جی میرا بیٹا بگڑ گیا, میری بیٹی بگڑ گئی, یا میری بیٹی کے ساتھ یہ غلط ہو گیا. آف کورس وہ ایک دکھ والی بات تو ضرور ہے, بٹ یو آر رسپانسبل سم ویئر, بیکاز آپ نے اپنے اس بچے کو
उस तरह से केटर नहीं यानी किया। ओवरऑल जिम्मेदारी आपके घर की आपकी- और माँ आपके बाप घर की होती है। थैंक यू सो मच ताहिरा, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया।